गुज़िश्ता जुमे को मैंने बताया था कि आजकल जो ब्याह शादियों के नाम पर फजूल खर्चियाँ, तरह तरह की रसूम और रिवाज की वजह से बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो मैंने कहा था कि इन खर्चों में काफ़ी दखल सिर्फ बेटे वालों को नहीं बल्कि लड़की वालों को भी है। माहौल को बिगाड़ने में जो दीन से दूरी पैदा हुई है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम के ज़माने में जैसे निकाह होते थे उससे हम लोग बहुत ज़्यादा दूर पहुंच चुके हैं। थोड़े बहुत नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा दूर पहुंच चुके हैं। तो इसमें बेटी वालों को भी काफ़ी दखल है कि इन्होंने माहौल को बिगाड़ा और दे दे करके फालतू चीज़ें, गैर ज़रूरी सामान, काम का है तो नहीं है तो ढूंढ ढूंढ के कोई चीज़ ना जाए। पहले जहेज चलता था, फिर नकद पैसा भी देना शुरू किया। तो ये नकद पैसा चला है, ये भी किसी लड़की वाले ने ही दे करके माहौल बिगाड़ा होगा। घर की औरतों को जेवर देना, ये भी किसी ने दे करके शुरुआत की होगी। और एक बहुत बड़ी कमजोरी इसमें ये पैदा होती है कि ये बहुत ज़्यादा जो लोग दे देते हैं, ब्याह शादी में खूब लड़की वाले खर्चा कर लेते हैं, तो फिर अब ये चाहते हैं कि हमारी बेटी बिल्कुल ऐसी रहे कि जैसे शाहजहां के घर में मुमताज महल। समझे आप? हाँ, अब छोटी छोटी परेशानियां, मामूली बातें। तो मैके में चाहे कुछ भी करती हो, चाहे जानवरों की कुट्टी भी खानती हो, खेती किसानी काम घर की भी करती हो, तो कुछ नहीं। और ससुराल में छोटी छोटी बातें कुरेदना। और सबसे ज़्यादा इसमें जो खतरनाक चीज़ ये मुकदमे चल रहे हैं, और लड़कियां जो रिश्ते के बाद भी, शादी के बाद भी घरों में बैठी हुई हैं और बुराइयां चल रही हैं, इनमें बहुत बड़ा दखल इस मोबाइल फ़ोन को है। समझा? ये मोबाइल जो है इस दौर का बहुत खतरनाक हथियार है। ये छोटी छोटी बातों का पता करना, सब कुछ वो कर भी रहे हैं। कोई बीमारी है तो दवा भी दिला रहे हैं, मगर उसको पूछा जा रहा है कि दवा मिली कि नहीं मिली, कहाँ इलाज चल रहा। एक बात ये देखो, कोई आदमी किसी के साथ नेकी करता हो खुद ही, और तुम उसको टोको कि तुम ऐसा करो, तो उसको अच्छा नहीं लगेगा। हम कर ही रहे हैं तो फिर कहने की क्या जरूरत है? तुमने चिढ़ पैदा होती है उससे। समझे? छोटी छोटी बातें, हर वक्त फोन। समझे आप? और ज़्यादातर ये जो लड़कियों की जो माएँ जो होती हैं, ये आग लगाती हैं। समझे? और जितने ये मुकदमे चल रहे हैं इस वक्त, इनमें ज़्यादातर मुकदमे झूठे लिखे जाते हैं। बात वही होती है कि चाहती ये थी कि बिल्कुल किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। तो दुनिया में परेशानी वो तो ससुराल है, अपने घर में भी तो कुछ ना कुछ होती हैं। हम लोगों को नहीं होती क्या परेशानियां घरों में? क्या हाँ? चाहते हैं कुछ ना हो, फिर जब शिकवे गिल्ले होते हैं, बात आगे बढ़ती है तो मुकदमे चलते हैं, घर बैठती हैं, शादियों के बाद भी घर बैठी हुई हैं। आप ये कहते होंगे कि मौलाना साहब पता नहीं इन बातों को रोज लेकर बैठ जाती, मैं लेकिन ये बैठ जाता हूँ। हालात इतने ख़राब हैं कि मैंने सुना है कि कचहरी में इन मुकदमात को हल करने के लिए एक स्पेशल कोर्ट बनाया गया है, फैमिली कोर्ट। फैमिली कोर्ट के नाम से अलग एक कचहरी बनाई गई है। यानी ये केस इतने बढ़ गए। बात क्या है? बात वही है कि तरीके मुस्तफ़ा को छोड़ना है, वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बेइख्तिदार अपनी। तरह तरह के गिल्ले शिकवे, झूठे मुकदमे लिखवा देना, और फिर मुकदमों के बाद भी नतीजा क्या निकलता है? नतीजा वही निकलता है। समझे आप? हम आप सब देख ही रहे हैं कि फिर जिंदगी तबाह होती है।
اور بعد میں کچھ طلاقیں ہوتی ہیں، کچھ سمجھوتے ہوتے ہیں، خرچے ہوتے ہیں. کل ملا کر کے بات یہ ہے اللہ تعالیٰ توفیق دے، بیٹی والے ہوں یا بیٹے والے، دیکھو کوشش کرو اور اس آگ کو بجھاؤ. آنے والی دنیا کے لیے صحیح راستہ دین چھوڑ کر کے جاؤ، سمجھے آپ، ورنہ آگے چل کے ماحول اور بھی خراب ہوگا اور آنے والی نسلیں بہت دکھی ہوں گی، بہت زیادہ دکھی. اور بیٹیوں کے لیے مجھے ایسا خطرہ لگ رہا ہے، میرے پاس جیسے فون آتے ہیں دعائیں کرانے والے کہ رشتہ نہیں ہو رہا ہے، آئے دیکھ کے چلے گئے، آئے دیکھ کے چلے گئے، آئے دیکھ کے چلے گئے، کھا کے چلے گئے. اس سے اندازہ لگتا ہے مجھے کہ یہ کیا ہوگا آنے والے وقت میں. مجھے لگتا ہے کہیں وہ دن نہ آ جائیں کہ جیسے عرب کے لوگ بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ گاڑ دیا کرتے تھے، اور وہ آنے بھی لگے کچھ، اب زندہ نہیں گاڑ رہے ہیں تو وہ پیدا ہونے سے پہلے دوائیوں کے ذریعے پیٹ میں گلا رہے ہیں. کم از کم اتنا تو ہو ہی گیا کہ بیٹا پیدا ہو رہا ہے تو خوش ہو رہے ہیں، بیٹی پیدا ہو رہی ہے تو خوشی نہیں ہو رہی ان کو کوئی، جبکہ بیٹی پیدا ہونا اللہ کے رسول کی سنت ہے. اتنا تو ہو ہی گیا کم از کم، سمجھے آپ، خوشی ختم ہو گئی اس کی، سمجھے آپ. تو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، ماحول کو بدلو، حالات کو پلٹو، اور ہم کو ادھری کو چلنا ہے کہ جدھر ہمارے نبی نے اور ہمارے صحابہ نے ہم کو چلایا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم. اللہ جو ذکر خیر ہوا ہے اسے اپنے کرم سے قبول فرما، اور جو نماز پڑھی اسے بھی قبول فرما، جو غلطی ہو گئی ہو تو اس کو معاف فرما. اللہ ہم سب کو اپنے نبی پاک اور صحابہ کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ان کے طریقوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کو نبھانے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی پریشانیوں میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی مزاج کے خلاف باتوں کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی ایذا رسانی پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی خطاؤں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں گنجائشیں پیدا فرما دے، صبر و تحمل پیدا فرما دے، اور دنیا کے اندر جو مسلمانوں کی بدنامیاں ہو رہی ہیں اے اللہ ان بدنامیوں سے بچنے کی اور ہم کو ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس کے ذریعے سے اسلام کا صحیح چہرہ لوگوں کے سامنے آئے. اے اللہ ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، آفات و بلیات، بیماریوں پریشانیوں سے محفوظ فرما. ہم سب کو ایمان پہ خاتمہ عطا فرما. جب دم واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ.